नाज़रीन आदाब 15 मार्च 2024 मुताबिक 4 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। एक तरफ लोकसभा इंतखाब का नोटिफिकेशन चंद दिनों में ही जारी होने वाला है और दूसरी तरफ कोविंद कमेटी ने एक मुल्क एक इंतखाब से मुताल्लिक अपनी रिपोर्ट सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू के हवाले कर दी है। साबिक सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद की सदारत वाली आला सतही कमेटी ने लोकसभा, रियासती असेंबलियों और बल्दियाती इंतखाबात एक साथ कराने का रास्ता हमवार करने से मुताल्लिक कई अहम मशवरे अपनी रिपोर्ट में पेश किए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कमेटी ने सदर मुर्मू को 18,626 सफ़हात की रिपोर्ट सौंपी है, जिसे तैयार करने में 191 दिन लगे हैं। कुछ सियासी पार्टियों ने एक मुल्क एक इंतखाब तस्वुर की मुखालिफत की है तो कुछ ने इसकी हिमायत भी की है। मौसूला इत्तला के मुताबिक कोविंद कमेटी ने मजमूई तौर पर 47 सियासी पार्टियों की राय अपनी रिपोर्ट में शामिल की है। उनमें से 32 पार्टियों ने एक मुल्क एक इंतखाब नजरिए की हिमायत की है, जबकि 15 दीगर सियासी पार्टियों ने मुखालिफत जाहिर की है। गौर करने वाली बात यह है कि 6 कौमी पार्टियों में से सिर्फ 2 ही ऐसी पार्टियां हैं जिन्होंने एक मुल्क एक इंतखाब के नजरिए की हिमायत की है, यानी 4 कौमी सियासी पार्टियों ने इससे अदम इत्मीनान का इजहार किया है। हिमायत का इजहार करने वाली पार्टियों में बीजेपी और नेशनल पीपल्स पार्टी यानी एनपीपी है, जबकि मुखालिफत करने वालों में कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, बीएसपी और सीपीएम शामिल है। ज्ञानेश कुमार और डॉक्टर सुखबीर सिंह सिद्धू की बतौर इलेक्शन कमिश्नर तकर्री का नोटिफिकेशन जुमेरात की शाम जारी कर दिया गया। ये नोटिफिकेशन वजारत कानून और इंसाफ ने जारी किया है। सदर द्रौपदी मुर्मू ने पहले इन इलेक्शन कमिश्नरों की तकर्री को मंजूरी दी। इससे पहले आज वजीर आजम नरेंद्र मोदी की सदारत में वजीर आजम की रिहाइशगाह पर इलेक्शन कमीशन में इलेक्शन कमिश्नरों के 2 खाली ओहदों के लिए मीटिंग हुई, जिसमें 2 नामों पर इत्तेफाक किया गया। वजीर आजम के अलावा वजीर दाखिला अमित शाह और लोकसभा में कांग्रेस लीडर अधीर रंजन चौधरी ने इस मीटिंग में शिरकत की। वाज़ेह है कि इलेक्शन कमिश्नर अरुण गोयल के अचानक इस्तीफे के बाद सिर्फ चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार रह गए थे, जो कि बकिया 2 कमिश्नरों के ओहदे खाली थे और लोकसभा इंतखाब करीब थे, इसलिए दोनों ओहदों पर जल्द अज जल्द तकर्रियां करना जरूरी हो गया था। इलेक्शन कमिश्नर्स की तकर्री से मुताल्लिक कानून के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दाखिल अर्जदाश्त पर जुमे यानी 15 मार्च को समाअत होगी। यह अर्जदाश्त एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स और कांग्रेस लीडर डॉक्टर जिया ठाकुर के जरिए दाखिल की गई है, जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर्स की तकर्री के लिए बनाए गए नए कानून को चैलेंज करते हुए जल्द अज जल्द समाअत की दरख्वास्त की गई है। इस खबर के मुताबिक वजारत पेट्रोलियम और कुदरती गैस के मुताबिक मुल्क भर में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 2 रुपए फी लीटर की कमी की गई है। नई कीमतों का इतलाफ 15 मार्च की सुबह 6 बजे से होगा। मगरबी बंगाल की वजीर आला ममता बनर्जी शदीद जख्मी हो गई है। बताया जा रहा है कि वजीर आला के सर पर गहरी चोट लगी है। ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस ने ट्वीट कर ये जानकारी दी। ममता बनर्जी जनूबी कोलकाता के बालीगंज जिला में एक तकरीब से लौटने के फौरन बाद फिसल गई और अपने घर के फर्नीचर से उनका सर टकरा गया। बताया जा रहा है कि टीएमसी लीडर अभिषेक बनर्जी ने उन्हें इलाज के लिए एसएसकेएम अस्पताल में दाखिल कराया है। कॉन्ट्रैक्ट यानी किसी मुआहदे के तहत काम करने वाले मुलाजिमीन को परमानेंट करने से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ने आज एक अहम तबसरा किया है। अदालत उज़्मा ने कहा है कि साल भर तक यकसा नौयत का काम करने वाले मुलाजिमीन को कॉन्ट्रैक्ट लेबर एक्ट 1970 के तहत परमानेंट मुलाजमत के फवाइद से महरूम नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि अगर कोई शख्स बरसों से किसी ओहदे पर मुस्तकिल तौर से काम कर रहा है तो उससे कॉन्ट्रैक्ट मुलाजिम नहीं समझा जा सकता और उसकी मुलाजमत को परमानेंट करने से इनकार नहीं किया जा सकता। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने अपोजिशन में किसी जमात का नाम लिए बगैर कहा कि भोले भाली आवाम से टिकट लेने वाले कुछ लोग इलेक्शन जीतने के बाद न सिर्फ अकीदे पर हमला करते थे बल्कि गैर समाजी अनासिर की हौसला अफजाई भी करते थे। जुमेरात को शहीद आजम सरदार भगत सिंह थॉमसन इंटर कॉलेज ग्राउंड में 1689.46 करोड़ रुपए के 422 तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखने के बाद वजीर आला योगी ने कहा कि आपके एक वोट ने मुल्क की तकदीर बदल दी। उन्होंने कहा कि पहले जिन लोगों को आप वोट देते थे वो जब भी आपका त्योहार आता था कर्फ्यू लगा देते थे, इंतशार फैलाने और अकीदे को चोट पहुंचाते थे, आपका वोट आपके खिलाफ इस्तेमाल करते थे। वज़ीर आला ने कहा कि हमारा मुल्क बदल गया है, अब एक नए हिंदुस्तान में रह रहे हैं जिसने दुनिया के 140 करोड़ हिंदुस्तानियों का फख्र बढ़ाया है। यूपी कानून साज कौंसिल की 13 सीटों पर हुए इंतखाबात में तमाम 13 उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गए।
ریٹرننگ آفیسر برجبھوشن دوبے نے بتایا کہ جمعرات کو دوپہر 3 بجے پرچے نامزدگی واپس لینے کی آخری تاریخ ختم ہونے کے بعد تمام امیدواروں کو بلا مقابلہ منتخب کر لیا گیا ہے۔ بی جے پی کے ڈاکٹر مہندر سنگھ، وجے بہادر پاٹھک، اشوک کٹاریا، موہت بینیواس، سنتوش سنگھ، دھرمیندر سنگھ اور رام تیرتھ سنگل قانون ساز کونسل میں بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں۔ اپنا دل ایس کے ورکنگ صدر اور تکنیکی تعلیم کے وزیر آشیش پٹیل، آر ایل ڈی کے یوگیش چودھری اور سباسپا کے بیجا لال رام بھی بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر مہندر سنگھ تیسری بار، پاٹھک، کٹاریا اور آشیش دوسری بار منتخب ہوئے ہیں۔ ایس پی سے شاہ عالم اور گڈو جمالی، بلرام یادو اور کرن پال کشیپ منتخب ہوئے ہیں۔ بھارت جوڑو نیا یاترا کے دوران کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے انڈین نیشنل کانگریس کے منشور میں شامل کسانوں کے لیے ضمانتوں کے بارے میں بات کی اور 2024 میں مرکز میں کانگریس انڈیا کی مخلوط حکومت بننے کے ساتھ ہی انہیں نافذ کرنے کی بات کہی ہے۔ اس سے قبل نوجوانوں کے لیے ایک عہد کیا تھا۔ ملک کی نصف آبادی کے لیے یوتھ جسٹس اور ناری نیائے کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ رمضان المبارک کے موقع پر آل انڈیا محمدی مشن کی جانب سے مفتی ابوالعرفان میاں فرنگی محلی کی سرپرستی اور سید اقبال ہاشمی قومی صدر محمدی مشن کی صدارت میں رمضان کٹ تقسیم کی گئی۔ مفتی ابوالعرفان میاں فرنگی محلی نے اپنے خطاب میں فرمایا کہ خدمت خلق بہترین عبادت ہے۔ مخلوق خدا کی خدمت انسانی اخلاق کا اعلیٰ جوہر ہے۔ اس موقع پر مہمان خصوصی کی حیثیت سے سید محمد شعیب صدر علی گڑھ مسلم اولڈ بوائز ایسوسی ایشن نے شرکت کی۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے اتر پردیش کے سابق کابینہ وزیر اور سماجوادی پارٹی لیڈر گایتری پرجاپتی کے گھر پر چھاپا مارا ہے۔ ای ڈی کا یہ چھاپا لکھنؤ، امیٹھی اور ممبئی میں 8 مقامات پر مارا جا رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ 16 جنوری کو مارے گئے چھاپے کے دوران ایجنسی کو گایتری پرجاپتی اور ان کے بیٹوں کی جانب سے ریئل اسٹیٹ کمپنیوں میں سرمایہ کاری کے ثبوت ملے تھے۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق اسرائیلی فورسز نے غزہ شہر میں خوراک کی امداد کے منتظر فلسطینیوں پر ایک بار پھر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 6 فلسطینی شہید اور کم از کم 83 زخمی ہو گئے۔ قطری نشریاتی ادارے الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق یہ حملہ اس واقعے سے 1 گھنٹے بعد ہوا جب اسرائیل نے جنوبی رفح میں اقوام متحدہ کے خوراک کی تقسیم کے مرکز پر بمباری کی تھی، جس میں اقوام متحدہ ایجنسی کا ایک رکن سمیت 5 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ امریکہ نے زور دیا ہے کہ اسرائیل کو انسانی ہمدردی کے کام کرنے والے کارکنوں کے تحفظ کو یقینی بنانا چاہیے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی بحریہ کے کمانڈر ایڈمرل شہرام ایرانی نے ایران، چین اور روس کی 2024 میری ٹائم سیکیورٹی نے بیلٹ مشقوں کے بارے میں کہا کہ ان مشقوں میں ان ممالک کی موجودگی کا مقصد ایران، چین اور روس کی مشترکہ مشقوں کے معیار اور کیفیت کی نگرانی کرنا ہے، تاکہ ضروری معلومات حاصل کر کے وہ یہ جان سکے کہ اگلے راؤنڈ میں ان مشقوں میں فلورس کے کس مجموعے کے ساتھ حصہ لینا ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی بحریہ کے کمانڈر نے ان مشقوں میں ایران، چین اور روس کے جنگی جہازوں کی شرکت کے پیغام کے بارے میں کہا کہ ان مشترکہ بحری مشقوں کا مقصد ایران، چین اور روس کی اپنی بحری افواج کے مضبوط ہاتھوں کے ذریعے جہاز رانی کی لائنوں کو محفوظ بنانا ہے۔ یورپی یونین کے رکن ممالک نے مشترکہ طور پر یوکرین کو 5 بلین یورو کی اضافی فوجی امداد فراہم کرنے پر اتفاق کر لیا ہے۔ کیف کا کہنا ہے کہ یہ اقدام یورپی اتحاد کا ایک طاقتور مظاہرہ ہے۔ سوشل میڈیا ایکس پر اپنی ایک پوسٹ میں کہا گیا، یورپی یونین یوکرین کو دیر پا مدد فراہم کرنے اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے کہ ملک کو وہ عسکری ساز و سامان ملتا رہے جو اسے اپنے دفاع کے لیے درکار ہے۔ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ یعنی IMF کا ایک وفد اسلام آباد میں 14 مارچ جمعرات کے دن سے پاکستانی حکام کے ساتھ مل کر اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ کا حتمی جائزہ لے رہا ہے۔ پاکستانی وزارت خزانہ کے مطابق ان 5 روزہ مذاکرات کے اختتام پر اگر بیل آؤٹ پیکج سے متعلق تمام شرائط پوری ہونے کا تعین ہو گیا تو اقتصادی جائزہ اپنی تکمیلی مراحل میں پہنچ جائے گا اور پاکستان $8 بلین تک کا ایک نیا بیل آؤٹ پیکج مانگے گا۔ IMF کے تحت 2023 کی بیل آؤٹ ڈیل پر دونوں فریقوں نے آخری بار اتفاق کیا تھا۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔